अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हमारे लेक्चर का जो उन्वान है वो क़वाइदो इंशा है। क़वाइदो इंशा आपकी ग्रामर है। ग्रामर में आज आपका मज़मून है उसमें। फिर उसके बाद क़वाइदो इंशा के जो सफ़हात हैं, सफ़हा नंबर 20 और सफ़हा नंबर 22 की तैयारी आज हम करेंगे। ब्लॉक 3 में आज आपका लेक्चर नंबर 7 है, जिसमें यौम आज़ादी का मज़मून है और ग्रामर क़वाइदो इंशा की 22 और 20 पेज। यौम आज़ादी ग्रामर में बच्चे, ये आप लोगों का मज़मून जो है वो मेरे पास जो ग्रामर का एडिशन है उसमें 82 है, और मेरा ख़्याल है आपके पास जो न्यू एडिशन है ग्रामर का उसमें सफ़ा 88 सफ़े पे ये यौम आज़ादी का मज़मून है। 14 अगस्त आया, साल भर के इंतज़ार ने रंग दिखाया। शहर शहर, गांव गांव, महल्ला महल्ला, गली गली मसरत और शादमानी के नगमों से भर गई। जलसे मुनक्किद हुए, तकरीरें हुईं, जिंदाबाद के नारे गूंजे, जुलूस निकले, हाथी घोड़े ऊँट बैल जुलूसों की जीनत बने। हर छोटा बड़ा, औरत बच्चा बूढ़ा मसरूर है, शादा हैं, खुश है, एक नए वलवले से अकड़ फूल रहा है। क्या में पाकिस्तान की कहानी रकम की जा रही है। इस सिलसिले में बाज़ दिल खराश वाक़यात ने एक नई सोच और ज़िंदा रहने का एक नया रास्ता दिखाया है। बर्रे सगीर पर अंग्रेज़ की हुकूमत थी, और ये हुकूमत इसने मुसलमानों से छीनी थी। इसलिए वो मुसलमानों को अपना दुश्मन समझता था और इन्हें ज़लील व रुस्वा करने का कोई मौका हाथ से न जाने देता था। इसके साथ हिंदू खुशामदी भी अंग्रेज़ के दिल में मुस्लिम दुश्मनी के जज्बात को हवा दे रहा था। नतीजा ज़ाहिर था कि मुसलमान इन दो पार्टों के दरमियान पिस रहे थे। अंग्रेज़ का हुकूमत पर कब्ज़ा था तो हिंदू का दफातर पर। वो किसी मुसलमान को अफसरी तक पहुंचने ही ना देते थे। इसलिए मुसलमान दफातर में चपड़ासी या चौकीदारी करके अपना पेट पालते। दरअसल हिंदू का मंसूबा ये था कि वो अंग्रेज़ों के चले जाने के बाद पूरे बर्रे सगीर का हाकिम बने और मुसलमानों को इसी तरह पीस कर रख दे कि इस्लाम का नाम ही ख़त्म हो जाए, और इसके साथ ही इन्हें शूदर बनाकर इनके किरदार को मसख़ कर दे। अंग्रेज़ और हिंदू के गठजोड़ से मुसलमानों की हालत बहुत काबिल रहम हो चुकी थी। मुसलमान अकाबिर भी इन हालात मज़कूरा से गाफिल न थे। आखिर उन्होंने 1906 में मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी, जो हिंदू तंजीम कांग्रेस के मतवाजी थी, मगर कांग्रेस सारे मुल्क में फैली हुई थी। हिंदू सौ तरह से इसके लिए कोशां थे। 1930 में मुस्लिम लीग का एक भारी इजलास इलाहाबाद में हुआ, जिसकी सदारत अल्लामा इकबाल ने की। आपने अपनी तकरीर में फरमाया कि मुसलमान और हिंदू अलग अलग दो कौमें हैं, जिनमें अब तक ना इत्तेहाद हुआ ना आइंदा होगा। इसलिए बेहतर ये है कि वो सूबे जिनमें मुसलमानों की अक्सरियत है वो एक इस्लामी रियासत के तौर पर मुसलमानों के हवाले किए जाएं, और जिन सूबों में हिंदुओं की अक्सरियत है वहाँ हिंदू हुकूमत करें। अल्लामा इकबाल के इस ऐलान पर हिंदू बहुत बिगड़े और इन्हें शायर का ख्वाब कहकर हंसी उड़ाते रहे। कायदे आज़म मुस्लिम लीग को मुनज़्ज़म करते रहे, और बिल आखिर 1940 में मुस्लिम लीग ने इस तजवीज़ पर साथ किया और के लेके रहेंगे पाकिस्तान के नारे हर तरफ गूंजने लगे। हिंदू भिन्ना गया और इसने अपनी अक्सरियत के इलाकों में मुसलमानों का कत्लेआम शुरू कर दिया, मगर इससे मुसलमानों का जोश और बढ़ा और वो दुश्मनों के सामने सामने खम ठोंक कर खड़े हो गए। अब अंग्रेज़ और हिंदू ने मजबूर होकर पाकिस्तान के क़याम को मंजूर किया। उस रोज़ जबकि पाकिस्तान के क़याम का ऐलान हुआ, 14 अगस्त का मुबारक दिन था। ज़िंदा कौमें ऐसे ही कौमी दिन को बड़ी शान से मनाती हैं। हम मुसलमान भी खुशी मनाते हैं कि हमें छीनी हुई आज़ादी मिली और पाकिस्तान की सल्तनत वजूद में आई। पाकिस्तान पाइंदाबाद, कायदे आज़म जिंदाबाद। यहाँ तक बच्चों आपका मज़मून तो हुआ ख़त्म, लेकिन ये मज़मून जो है ये आपके 15 नंबर का मज़मून होगा, लेकिन इसमें आपको बोर्ड के अकॉर्डिंग इसमें हवाला जात भी शामिल करने होंगे। हत्तल इम्कान आप कोशिश कीजिएगा कि इसमें कोई अशार या इसमें कोई कुरानी हवाला जात, कोई आयत, कोई अहदीस के हवाले से आप इसमें चीज़ें लगा सकते हैं। वो आपने इनको खुद करना है, और इसी तरह ये आपने मज़मून याद भी करना है। ग्रामर क़वाइदो इंशा आप देख लें, हरूफ की इकसाम आपने पढ़नी है, और सफ़ा नंबर आपके पास है 20 और 22।
حرف ایک ایسا کلمہ جو اکیلا تو کوئی واضح معنی نہیں رکھتا، لیکن جملے میں الفاظ کے باہمی ربط وغیرہ کے کام آتا ہے، جیسے نمازی مسجد میں ہے۔ اس جملوں میں لفظوں کا تعلق میں کی وجہ سے ہے، اور اگر یہ نہ ہو تو جملہ بے جوڑ ہو جائے گا، اور میں حرف ہے۔ اب آگے آپ حرف کی قسمیں دیکھیں گے۔ ان میں حرف کی قسموں میں حرف جار، وہ حرف ہے جو فعل کا تعلق فاعل کے ساتھ اور اسم کا خبر کے ساتھ ربط پیدا کرے۔ دوسرا جو ہے حروف جاریہ، آپ دیکھیں گے میں، سے، تک، تلک، اوپر، پر، لیے، واسطے، آگے، پیچھے، نیچے، اوپر، اندر، باہر، درمیان وغیرہ، یعنی کہ یہ وہ حروف ہیں جو الفاظ کو آپس میں جوڑنے کے کام آتے ہیں۔ یعنی اگر آپ ان الفاظ کو استعمال نہیں کریں گے تو آپ کا جملہ جو ہے وہ مکمل نہیں ہو سکے گا۔ حرف عطف دیکھیں گے، وہ حرف ہے جو دو اسموں یا دو جملوں کو آپس میں ملا دے، مثلا قلم و کتاب، جیسے واو جو ہے وہ حرف عطف ہے۔ حروف عطف میں آپ دیکھ لیں کہ کچھ لوگوں نے کر اور کے کو بھی حروف عطف میں استعمال کیا ہے یا شمار کیا ہے، لیکن یہ صرف دو فعلوں کو آپس میں ملاتے ہیں، مثلا سعید آیا اور کھانا کھا کر چلا گیا۔ دوسرے عطف کا استعمال ایسے ہے جیسے واو، شب و روز، اسلم و محمود اور فوزیہ، پھر انیکا۔ اس کے بعد آپ حروف علت دیکھ لیں گے، وہ حروف جو کسی وجہ یا سبب کو ظاہر کریں، جیسے بدیں، سبب، بنا بریں، لہٰذا، پس، بائیں وجہ، تاکہ، چنانچہ۔ حروف اضافت وہ حروف ہوتے ہیں جو دو اسموں کا تعلق آپس میں پیدا کریں، مثلا کا، کے، کی، را، رے، ری۔ حرف بیان کو آپ دیکھیں، وہ حرف جو کسی وضاحت کے لیے استعمال کیا جائے، وہ حرف کے ہے، مثلا استاد نے شاگرد سے کہا کہ سبق پڑھو۔ حروف تشبیہ میں وہ حروف آتے ہیں جو ایک چیز کو دوسری چیز جیسا ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے مانند، طرح، صورت، ہو بہو اور مثل۔ صفحہ نمبر 22 کھول لیں۔ صفحہ نمبر 22 میں آپ کا ہے کلام۔ کلام میں دیکھیں، دو یا دو سے زیادہ بامعنی لفظوں کے مجموعے کو مرکب یا کلام کہتے ہیں، جیسے میری کتاب، بچہ نیک ہے۔ مرکب یا کلام کی قسمیں، اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک مرکب ناقص اور دوسرے مرکب تام۔ مرکب ناقص وہ مرکب ہوتا ہے جس میں کہنے والے کی بات کا مقصد پورا نہ ہو اور بات سننے والے کو سمجھ پوری نہ آئے، جیسے تیز گھوڑا، نیک آدمی، رات اور دن۔ ان مرکبات سے کہنے والے کا مقصد سننے والے کی سمجھ میں نہیں آتا۔ آگے جو ہے وہ مرکب ناقص کی اقسام ہیں۔ مرکب ناقص کی 8 اقسام ہیں: مرکب اضافی، مرکب توصیفی، مرکب عطفی، مرکب عددی، مرکب اشاری، مرکب جاری، مرکب تابع موضوع اور مرکب تابع محمل۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب ان میں سے جو ہے نا وہ سب سے پہلے جو ہے وہ آپ کا مرکب اضافی آتا ہے۔ یہ دو اسموں میں تعلق پیدا کرنا اضافت کہلاتا ہے، جیسے کہ محمود کی کتاب، خدا کا بندہ، مدرسے کے لڑکے۔ ان تینوں مجموعوں میں کتاب کا تعلق محمود سے، بندے کا تعلق خدا سے اور لڑکے کا تعلق مدرسے سے ہے۔ جس کا تعلق پیدا کیا گیا ہے وہ مضاف الیہ ہوتا ہے، اور جس کا تعلق پیدا کیا گیا ہے وہ مضاف کہلاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اسی مضاف الیہ اور مضاف کے مجموعے کو مرکب اضافی کہتے ہیں۔ اب بچے یہاں تک تو آپ لوگوں نے اس کا ایک پڑھ لیا۔ اب آپ نے اس کو یاد کرنا ہے، اور ان کا جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ گرامر جو ہے وہ اس کا ہم نے معروضی تیار کرنا ہوتا ہے۔ اس گرامر کو ہم نے ایز اٹ از یاد نہیں کرنا، ہم نے اس کو اس میں سے معروضی تیار کرنا ہے۔ کام دیکھ لیجئے گا، مضمون آپ نے یوم آزادی لکھ کر یاد کرنا ہے، یا یاد کر کے آپ لکھ لیں یا لکھ کر یاد کر لیں، دونوں میں سے کوئی بھی ایک کام کر سکتے ہیں۔ اسی طرح یہ جو گرامر آپ کو پڑھائی گئی ہے، اس گرامر کا آپ نے معروضی تیار کرنا ہے۔ معروضی تیار کرنے کے بعد آپ نے گرامر کو یاد کرنا ہے۔